तो मैं पवित्र कुरान से आपको पढ़ के बता देता हूँ कि कहाँ पर हिंदुओं के बारे में क्या लिखा है। पारा 10 सूरा 9 तौबा आयत 5 पे लिखा है, फिर जब हराम महीने बीत जाएं तो मुशरिकों को जहां कहीं पाओ कत्ल करो और उन्हें पकड़ो और उन्हें घेरो और हर घात की जगह उनकी ताक में बैठो। मुशरिक क्या लिखा है? मुशरिक का मतलब होता है जो मूर्ति की पूजा करते हैं। मुसलमान तो मूर्ति की पूजा नहीं करता, हिंदू करता है ना। ईसाई भी मूर्ति की पूजा नहीं करता, हिंदू करता है। तो हिंदू के लिए लिखा है कि जहां कहीं पाओ वहां घात करो, वहां कत्ल करो, वहां मारो। और काफिरों के संबंध में कुरान आगे भी कहती है, कुरान का सूरा तौबा आयत संख्या 5, फैजन सलखल असरुल हुरुम फक्तुल मुशरिकीना है सुवजतुमुहुम, अर्थात रमजान के पवित्र महीने बीत जाने पर मुशरिकों को जहां पाओ वहां कत्ल। और एक आयत जो अक्सर मीडिया में बार बार दोहराई जाती है वो है सूरह तौबा की आयत सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5, जिसमें मीडिया कहती है, इसमें लिखा है कि जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कत्ल करो। और जब आप कुरान मजीद खोलेंगे और देखेंगे सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5, उसमें बराबर यही लिखा है कि जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कत्ल करो। लेकिन ये आयत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, पस मंजर के खिलाफ है। आप जानना चाहते हैं कुरान का पैगाम क्या है, आपको पस मंजर को पढ़ना पड़ेगा। यू हैव टू रीड इन कॉन्टेक्स्ट। और जब कॉन्टेक्स्ट पढ़ते हैं, सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 1 से पढ़ते हैं, हमें पता लगता है कि एक सुलह थी मुसलमान और मक्का के मुशरिकीन के बीच, और ये सुलह एक तरफा मक्का के मुशरिकीन ने तोड़ दी थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह तौबा सूरा नंबर 9 आयत नंबर 5 में उन्हें चेतावनी देते हैं, उन्हें वार्निंग देते हैं, मक्का के मुशरिकीन को खबरदार करते हैं और कहते हैं आपके पास 4 महीने का वक्त है, आप सुधर जाओ वरना ऐलान जंग। और जंग के मैदान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और मुसलमानों से कहते हैं, जब भी दुश्मन, जब भी काफिर मैदान जंग में आए तो जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कत्ल करो। ये आयत मैदान जंग में है। अब उसी सूरह तौबा के अंदर यह भी आया स्टार्ट में, जो अक्सर नॉन मुस्लिम्स की तरफ से एक एतराज भी किया जाता है। सूरह तौबा में वो ये आयत कोट करते हैं कि 4 महीने का टाइम है, जब ये 4 महीनों की मोहलत मुकम्मल हो जाएगी तो फिर जहां भी देखो मुशरिकीन को कत्ल करो और धाग लगाकर बैठो, किसी को नहीं छोड़ना। अब ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट वो आयत निकालते हैं, वो कहते हैं जी कुरान में लिखा हुआ है कि कोई भी काफिर नजर आए ना आपने उसको कत्ल कर देना है। हालांकि ये सूरह तौबा की जो आयात हैं ये स्पेसिफिकली मुशरिकीन अरब के लिए, ये अल्लाह की तरफ से एक अजाब का कोड़ा था उनके लिए, अजाब इस्तिसाल, जो अल्लाह की सुन्नत है। ये हमेशा से अल्लाह की सुन्नत है कि जब कभी भी पैगंबरों का इनकार होता है तो एट द एंड ऑफ द डे अल्लाह ताला अहले ईमान को बचा लेता है और पैगंबर के मुखालफीन को तबाह बर्बाद कर देता है। मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले के ऊपर फिरौनी डुबोए गए समुद्र में, नूह अलैहिस्सलाम के मुकाबले के ऊपर उनके जो बागी लोग थे वो तूफान के अंदर गर्क कर दिए गए। कौम शुएब को भी तबाह बर्बाद कर दिया गया, कौम सालेह को, कौम समूद को जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम थी, इसी तरीके से हूद अलैहिस्सलाम की कौम को। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से अजाब इस्तिसाल आता था एट द एंड ऑफ द डे, जब पैगंबर हुज्जत तमाम कर देते थे। नबी अलैहिस्सलाम के केस में जब हुज्जत तमाम हुई तो यहां भी अजाब तो आना था, लेकिन इस दफा अल्लाह ताला ने उस अजाब का तरीका बदल दिया, और वो भी सूरह तौबा की ही आयत नंबर 14 में आया कि अल्लाह ताला मुसलमानों के हाथों से इन्हें अजाब देगा। यानी मुसलमानों की, सहाबा इकराम की तलवारें अल्लाह ताला ने मुसल्लत कर दी उनके ऊपर, जिनकी तरफ बेसत खासा इस एतबार से नबी इस्लाम की थी, और बेसत आमा वालों के लिए भी जिन तक नबी इस्लाम ने अपनी मुबारक जिंदगी में हुज्जत तमाम की, जिधर जिधर आपने खतूत लिखे। इसलिए आप देखें फिर सहाबा इकराम ने रोमन्स और पर्शियंस से वो जंगें की हैं, और वो जंगें इसलिए की ताकि इन बदमाशों को उखाड़ा जाए। इंडिया से ही बहुत बड़े आलम दीन वहीदुद्दीन खान साहब, जिन्हें हिंदू भी बहुत पसंद करते हैं, मोदी साहब ने उन्हें अवार्ड भी दिया था, उन्होंने एक किताब लिखी है इस्लाम दौरे जदीद का खालिक। उसमें उन्होंने यही बताया कि इस्लाम ने ये जो जंगें की हैं ये डेटरेंस फैलाने के लिए नहीं थी, बल्कि सदियों से वो अंपायर्स जो बदमाशी के साथ अपनी रियाया का इस्तेसाल करती थी, रोमन्स और पर्शियंस, उनको उखाड़ने के लिए तलवार उठानी पड़ी। जाहिर है उनको उखाड़ने के लिए तारिक जमील साहब या गांधी साहब के लेक्चर्स तो नहीं चाहिए, एटलीस्ट मेरा स्टाइल चाहिए। हाँ,
یا تلوار چاہیے. تو یہ سب کچھ اس لیے کرنا پڑا, یہ جہاد کے پیچھے حکمت تھی. تو مشرکین عرب کے اوپر چونکہ 23 سال کی دعوت تھی, اس کے بعد یہ کہا گیا کہ یا تو اسلام قبول کرو ادروائز تمہیں قتل کیا جائے گا, صرف اس علاقے کے لوگوں کے لیے, یا جزیرہ نما عرب چھوڑ کے چلے جاؤ. یہ آپشن بھی رکھی گئی. یہ نہیں ہے کہ تلوار کے زور کے اوپر اسلام قبول کرنا, ٹھیک ہے پھر حرم کی سرزمین چھوڑ دو گے, یہاں نہیں تم رہ سکتے. یہ بھی بہت بڑی آفر تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میجورٹی نے اسلام قبول کر لیا ہے. اس کی ایگزیکیوشن کی باری آئی ہی نہیں ہے, لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. تو یہ وہ آیت مبارکہ ہے جسے آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کیا جاتا ہے. تو ہم پھر بتاتے ہیں کہ اس کا کانٹیکسٹ یہ تھا, ایک پیس ٹریٹی توڑنے کے اوپر یہ سارے کا سارا معاملہ ہوا تھا, صلح حدیبیہ کا, اور پھر اس سے آگے معاملات چلے تھے. اگر وہ ٹریٹی مکمل وہ کرتے تو مسلمانوں نے کبھی بھی ایسے معاملات نہیں کرنے تھے. قرآن کی تعلیمات تو بالکل واضح ہیں, لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. دین قبول کرنے کے معاملے میں کسی پہ کوئی جبر نہیں. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 256 ہے, آیت الکرسی سے اگلی آیت. اللہ تعالیٰ نے رشد و ہدایت کو گمراہی سے الگ کر کے بیان کر دیا ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے, چاہو تو شکر گزاری کی روش اختیار کرو اور چاہو تو نہ شکری کی روش اختیار کرو. تلوار کے زور کے اوپر آپ کسی کو مسلمان نہیں کر سکتے. آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے, دیٹس آل. کوئی قبول کرتا ہے کرے, کوئی نہیں کرتا نہ کرے, اس کی مرضی. پھر یہ ہے کہ مسلم ریاست کے اندر نان مسلم رہ سکتے ہیں, لیکن ٹیکس پے کر کے. وہ مسلمانوں سے بھی ٹیکس لیا جاتا ہے, آپ اسے زکوٰۃ کہہ لیں, ان سے جزیہ لیا جاتا ہے, لیکن اس کے اگینسٹ پھر مسلمانوں نے ان کی جان مال کی حفاظت کرنی ہے. اور وہاں پہ اتنا سخت معاملہ ہے, صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ جو کوئی نان مسلم کسی مسلم کنٹری میں ٹیکس دے کر رہ رہا تھا اور اسے کسی نے قتل کر دیا, خواہ وہ قتل کرنے والا مسلمان تھا, ایسا شخص جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا. حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی. نبی علیہ السلام نے کہا 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی, اس کے باوجود ایسا شخص جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جس نے کسی نان مسلم کو ناحق قتل کر دیا. اور پھر کلائمیکس تو اس کا وہ ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 32 کہ جس نے ایک جان کو بھی قتل کیا, خواہ وہ مسلم تھا نان مسلم تھا, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا تھا, جان تھی, ایک جان کو بھی ناحق قتل کیا, گویا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. سوائے 2 استثناء کے, یا تو قتل کے بدلے قتل ہو رہا ہوگا یا پھر فساد فی الارض کرنے والے لوگوں کو قتل کیا جائے گا. ان 2 استثناء کو چھوڑ کے جس نے ایک انسان کو بھی ناحق قتل کیا, پوری انسانیت کا اس نے قتل کر دیا. اور جس نے ایک جان کی زندگی بچائی, اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا. تو اسلام کی تعلیمات اس حوالے سے بڑی اسٹریٹ فارورڈ ہے, کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اسلام کوئی تلوار کے زور پر نہیں پھیلا. ہاں, اس کا یہ پہلو درست ہے کہ اسلام نے بدماشوں کو اکھاڑنے کے لیے تلوار کا استعمال کیا, یہ بالکل درست ہے. لیکن جہاں کئی مسلمان حکمرانوں نے اپنی ریاست کی ایکسپینشن کے لیے ناحق نان مسلمز کے اوپر تلوار اٹھائی یا ایون مسلمانوں کے اوپر تلوار اٹھائی, ہم ان چیزوں کو درست نہیں سمجھتے. کس طرح ہم انہیں جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ ہم خلفائے راشدین تک تو جسٹیفائی کرتے ہیں, اس کے بعد جو بھی اس طرح کی ایکسپینشن ہوئی تو وہ ایک سپر پاور کی ایکسپینشن تھی, پھیلتی چلی گئی, ہم اسے جسٹیفائی نہیں کرتے. میں خود مغلیہ خاندان سے تعلق رکھتا ہوں, لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو جو کچھ مغلوں نے یہاں کیا ہے مسلمانوں کے ساتھ اور جو نان مسلمز کے ساتھ, ہم اسے کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ بالکل جسٹیفائی نہیں کریں گے. سب سے جو رول ماڈل کے طور کے اوپر یہ حکمران پیش کرتے ہیں نا, اورنگزیب عالمگیر ہے, کیونکہ اس نے علماء کو گود لیا ہوا تھا, علماء کا کھانا پینا بڑا اچھا لنگر کا بندوبست اس نے کیا تھا, پھر فتح عالمگیری بھی اس نے فقہ حنفی کا لکھوا دیا تو لوگ بڑے خوش تھے. اس کی حالت یہ تھی کہ یہ لوگ ہمیں بتاتے ہیں, اب ہمارا تو وہ دادا لگتا ہے, لیکن قرآن و سنت پہلے ہے, دادا تو بعد میں ہے, دادا تو شاہی کوئی نہیں قرآن و سنت کے مقابلے پہ. تو
کہتے نہیں وہ ٹوپیاں بنا کے گزارا کرتا تھا, کبھی نماز نہیں چھوڑی. تو میں نے اس میں ایڈ کیا تھا, نہ نماز چھڑی, نہ بھرا چھڑیا, نہ پیو چھڑیا, سارے بھائی اس نے قتل کروائے. باپ کو بھی 9 سال قید میں رکھا, شاہ جہان کو. اور یہ اسی بیوی کا بیٹا تھا جس کے لیے تاج محل بنوایا تھا شاہ جہان نے. انہیں کہ ابا جی اے میری اما سے کیتا سی تو وہ سامنے تہاڈا قید خانہ بناواں گا. بالکل 9 سال ہے بیبے دی زیارت کر دے رہو میری.